आज की वीडियो बड़ी स्पेशल होने वाली है। वो अपने बर्ड से अच्छी ब्रीड लेना चाह रहे हैं। नंबर 1 पर जो है ना नर और मादा पेयर का कंफर्म होना से, नंबर पे अडल्ट हो मतलब नंबर 3 पर आपने अच्छी स्टिक्स का इस्तेमाल करना है। चौथे नंबर पर बॉक्स और मटकी को सही वक्त पर सही जगह सही तरीके से लगाना। और पांचवें नंबर पर जो सबसे ज़्यादा अहम जरूरी है वो है खुराक। मैं जो उनको सॉफ्ट फूड बनाने का जो तरीका आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, अगर इसी तरह से बनाएंगे तो मेरा दावा है कि आपके जो अंडे हैं वो अनफर्टाइल नहीं होंगे, तो बच्चों की जो हेल्थ है वो भी बड़ी अच्छी होगी। आप एक सीजन में एक पेयर से 4 दफ़ा ब्रीड ले सकते हैं। आज जब आप ये खुराक अपने बर्ड्स को देंगे, आपकी हर मटकी हर बॉक्स में अंडे और बच्चों की लाइनें लगेंगी। तो मैं आपको दिखाता हूँ। इस मादी के नीचे 9 अंडे हैं, आप देख सकते हैं। इस मटकी में 6 अंडे और माशाल्लाह इस मटकी में 10 अंडे हैं। और बच्चे देखें जी कितने हेल्थी और माशाल्लाह खूबसूरत हैं। और ये 7 अंडे और 8वां बच्चा निकल आया है। ये फिशरी के चेक करें जी, ये खुमरे के नीचे भी अंडे देखें और ये बच्चा अंडा दोनों देखें। ये जी वाइट अल्बिनो के अंडे। अगर मैं अच्छी ब्रीड ले रहा हूँ तो आप भी ले सकते हैं, मगर कैसे? आपको ये वाली चीज़ें जो है ना ये इस्तेमाल करनी है, बताते हैं और किस तरह बनाना है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बड़ी स्पेशल होने वाली है उन तमाम लव बर्ड्स के लिए, या जितने भी बर्ड्स जिन्होंने रखे हुए हैं उनके लिए, जो अपने बर्ड से अच्छी ब्रीड लेना चाह रहे हैं। नंबर 1 पर जो है ना नर और मादा पेयर का कंफर्म होना ये ज़रूरी है। दूसरे नंबर पे अडल्ट हो मतलब जो पेयर की एज है ना वो ब्रीडिंग के लिए रेडी हो, पट्ठे ना हो। और नंबर 3 पर मैटिंग क्रॉसिंग करते वक्त आपने अच्छी स्टिक्स का इस्तेमाल करना और किस तरीके से लगानी है इस तरीके का आपको बेहतर तरीके से पता होना चाहिए। चौथे नंबर पर बॉक्स और मटकी को सही वक्त पर सही जगह सही तरीके से लगाना, ये भी बड़ा ज़रूरी है। और पाँचवें नंबर पर जो सबसे ज़्यादा अहम ज़रूरी है वो है खुराक। या खुराक का जो दारोमदार है वो बहुत ज़रूरी है। मुख्तलिफ़ लोग जो हैं वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मुख्तलिफ़ फूड बनाते हैं, लेकिन मैं जो हूँ वो सॉफ्ट फूड बनाने का जो तरीका आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, वो आप अगर इसी तरह से बनाएंगे तो मेरा दावा है कि आप एक बहुत ही अच्छी ब्रीड ले सकेंगे। अगर आप इस फीड को देने के बाद आप देखेंगे कि आपके जो अंडे हैं वो अनफर्टाइल नहीं होंगे, अंडे ठीक होंगे, और उसके बाद जो बच्चे जब निकलेंगे वो एक्सपायर भी नहीं होंगे, और बच्चों की जो हेल्थ है वो भी बड़ी अच्छी होगी। आप एक सीज़न में एक पेयर से 4 दफ़ा ब्रीड ले सकते हैं, ये मेरा दावा है। क्योंकि मैं भी अपने बर्ड से सीज़न में 4-4 दफ़ा ब्रीड ले रहा हूँ, और जो कि माशाल्लाह बड़ी अच्छी ब्रीड आती है। इस फीड को देने के बाद जब आप ये खुराक अपने बर्ड्स को देंगे तो उसके बाद आपकी हर मटकी हर बॉक्स में अंडे और बच्चों की लाइनें लगेंगी। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि हमारे जो इस वक्त ब्रीडिंग का जो सीज़न अब चल रहा है, ये मेरा समझ के चौथी जो है ना ये ब्रीडिंग चल रही है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे हर बॉक्स में किस तरह से बच्चे हैं, अंडे हैं। इस मादी के नीचे 9 अंडे हैं, आप देख सकते हैं। इस मटकी में 6 अंडे और माशाल्लाह इस मटकी में 10 अंडे हैं। और बच्चे देखें जी कितने हेल्थी और माशाल्लाह खूबसूरत हैं। और ये 7 अंडे और 8वां बच्चा निकल आया है। ये फिशरी के चेक करें जी, ये बॉक्स में देखें अंडे दे रही है अभी। ये खुमरे के नीचे भी अंडे देखें और ये बच्चा अंडा दोनों देखें। ये जी वाइट अल्बिनो के अंडे। ये सब अल्लाह पाक का करम है और मेरी मेहनत है कि मैं इस तरह अच्छी ब्रीड ले रहा हूँ। अगर मैं अच्छी ब्रीड ले रहा हूँ तो आप भी ले सकते हैं, मगर कैसे? तो रुको जरा, सब्र करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का। सबसे पहले आपने करना क्या है कि आपने सबसे पहले घबराना नहीं है। सबसे पहले तो आपने इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को आगे भी शेयर करना है। तो आपको ये वाली चीज़ें जो है ना ये इस्तेमाल करनी है। ये चीज़ें हैं कौन सी? आए जी, हम आपको एक एक चीज़ के बारे में बताते हैं और किस तरह बनाना है इसके मतलब भी आपको एक अच्छे तरीके से आपको गाइड करेंगे, बताएंगे। चलते हैं जी, आए। लें जी दोस्तों, हमने चीज़ें जो हैं वो सारी इकट्ठी करके ले ली हैं। आपने सबसे पहले लेना है जी मूंगी मसरों की दाल, उसके बाद चने की दाल, फिर आपने ले लेना है जी ये सफ़ेद चने, और फिर आपने लेने हैं जी ये काले चने, ब्लैक चने जो होते हैं जो घर में पकाते हैं, ये वाले लेने हैं। उसके बाद आपने बाजरा ले लेना है, ये सारी चीज़ें। इसके बाद ये है जी आपने मकई ले लेनी है, और ये जी चुकंदर हो गया। उसके बाद ये गाजर होगी, और ये वाला जो है ये होगी जी बंद गोभी। और ये आपने या तो बंद ले लेना है या रस ले लेने हैं, जो भी है। ये पालक हो गई, और उसके बाद जो मेथी है जो हम पकाते हैं ये वाली ले ली। उसके बाद अंडे ले लिए। ये सारी चीज़ें आपने अपने बर्ड्स के मुताबिक लेनी है, और अंडों को बॉयल कर लेना है। और ये आप रस की जगह पे ब्रेड भी ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें आज जो हैं आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं इजीली। ये सारी चीज़ें जो हैं आपने तैयार करनी है, और ये किस तरह तैयार करनी है ये हम आपको बताते हैं। ये देखें जी सारी चीज़ें हमारी माशाल्लाह रेडी हैं। तो हमने अब करना क्या है कि हमने इन सारी चीज़ों को जो है ना एक बर्तन में जो है वो इकट्ठा कर लेना है। और ज़रूरी बात,
رات 10 بجے کے قریب آپ نے جو ہے نا تمام کیجز میں سے دانہ اور پانی جو ہے وہ باہر نکال کے رکھ دینا ہے تاکہ ان کو اچھی بھوک لگے، اور پھر جا کے اگلے دن صبح کے وقت آپ نے ان کو یہ کھلانا ہے۔ دیکھیں جی، ہم نے ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک برتن میں اکٹھی کر لی ہیں جتنی ہماری ضرورت تھی اپنے پرندوں کے مطابق۔ آپ نے بھی جو ہے نا وہ اپنے پرندوں کے مطابق یہ ساری چیزیں لینی ہیں، تو اس کو ایک برتن میں اکٹھا کر لیا۔ اب اس کو ہم نے ایک برتن علیحدہ سے اس کو ہم نے ایک برتن میں بھگو دینا ہے۔ پہلے تو ہم اس کو جو ہے نا صاف پانی کے ساتھ اس کو دھو لیں گے۔ دھونے کے بعد ہم اس کو یہ پانی کے ساتھ جو ہے نا وہ پہلا پانی جو ہے وہ گدلا ہو جائے گا، وہ اس کو گندا ہو جائے گا، وہ اس کو نکال دیں گے۔ تو اس کو اب ہم جو ہے نا یہ دیکھیں دھو لیا۔ اب دوبارہ اس کو جو مکس کر کے اچھی طرح سے ہم اس کو پوری رات، شام کو آپ نے اس کو بھگونا ہے اور صبح تک اس کو پڑے رہنے دینا ہے۔ تو آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ نرم ہو گیا کہ پرندے کھائیں اور ان کو کوئی مسئلہ پریشانی نہ ہو، ہارڈ نہ ہو، یہ نرم جو ہے نا وہ نرم ہو جائے۔ تو ہم نے اس کو رات بھگویا تھا، تو اب دیکھا ہے کہ یہ جو ہے نا یہ دیکھیں، یہ میں نے اب صبح کے وقت اب اس کو دیکھا ہے تو یہ جو ہے نا ابھی اس میں کوئی کسر ہے، مطلب کہ یہ ابھی ہارڈ ہے تھوڑی سی، یہ چیک کریں، یہ دیکھیں یہ تھوڑی سی ہارڈ ہے۔ تو میں اب اس کو کیا کروں گا، آپ نے اس کو کرنا کیا ہے کہ آپ نے اس کو یا تو بوائل کر لینا ہے تھوڑی سی دیر، اس کو بوائل کرنے کے بعد دیکھیں جی میں نے یہ بوائل کر لیا، آپ کو دکھانا چاہوں گا، یہ دیکھیں میں نے بوائل کر لیا۔ یہ اب وہ کراچی والے کہتے ہیں نا کہ مکھن ملائی، وہ والا مال ہو گیا کہ یہ بالکل ساری چیزیں جو ہے نا ہر چیز جو ہے اس طرح ہو گئی ہے، نرم ہو گئی ہے بالکل کہ پرندے اس کو چونچ لگائیں گے تو یہ جو ہے نا بالکل خستہ ہوگی۔ تو انڈے بھی میں نے اسی کے اندر ہی بوائل کر لیے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں کتنے اچھی طرح سے یہ جو ہے نا یہ بالکل جو ہے وہ نرم ہو گیا ہے۔ تو اس کو میں اب صاف پانی کے ساتھ دھو لوں گا۔ دھونے کے بعد یہ جو کالا کالا سا آپ کو نظر آ رہا ہے یہ بالکل صاف ہو جائے گا۔ اس کو پھر جو ہے ہم اس کو استعمال کریں گے، کس طرح سے اس کو استعمال کرنا ہے آپ دیکھتے جائیں۔ اس کو ہم نے ایک صاف کپڑے میں جو برتن میں لے لیا، یہ دیکھیں پانی میں نکالی۔ اب باقی یہ چیزیں ہم نے ساری لے لی ہیں، یہ کدوکس بھی لے لیا ہے۔ تو اس کو اب ہم نے کرنا کیسے ہے یہ وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ تو یہ جی ہم نے لے لیا میتھی اور پالک، اس کو ہم نے چھری کے ساتھ اس طرح سے بریک بریک سے کر کے جو ہے نا وہ کٹ کر لینا ہے، یہ دیکھیں۔ اس کے بعد یہ بند گوبھی لے لی ہے جی، اس کو بھی کٹ کر لینا ہے۔ اس کے بعد یہ گاجر لے لیا جی، اس کو بھی ہم نے کٹ کر لینا ہے۔ یہ ہو گئی جی ہماری تیار۔ اس کے بعد یہ ہم نے چکندر لے لیا ہے، اس کو بھی ہم نے اسی طرح سے کٹ کر لینا ہے۔ یہ بھی ہو گیا جی تیار ہمارا۔ اس کے بعد یہ ایگز ہیں، ایگز کو ہم نے بوائل کر لیا تھا، اس کو چھلکے اتار کے یہ ہم نے اس کو اس کے ساتھ میش کر لینا۔ اس کے بعد یہ ہم نے رس لے لیے، آپ بریڈ بھی لے سکتے ہو جو آپ کو بہتر لگے۔ میں بھی زیادہ تر بریڈ ہی یوز کرتا ہوں، لیکن مجھے بریڈ وہ آج ملے نہیں تو میں نے یہ رس لے لیا۔ اب اس کو کر لینا اس طرح سے چورا، یہ چورا کر لیا۔ چورا کرنے کے بعد یہ ہو گیا جی ہمارا انڈا، یہ بریڈ ہو گیا، اور یہ بند گوبھی ہو گئی، یہ چکندر ہو گیا، اور یہ ہو گئی جناب ہماری گاجر، یہ میتھی اور پالک ہو گئی، اور یہ ہماری یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ دیکھیں، یہ ساری چیزیں ہماری جناب تیار ہو گئی ہیں۔ اور ضروری بات، رات 10 بجے کے قریب آپ نے اپنے کیجز کے تمام برتن جو ہیں دانے کے اور پانی کے وہ باہر نکال دینے ہیں تاکہ ان کو اچھی بھوک لگے، اور تب جا کے صبح آپ نے ان کو یہ فیڈ آپ نے ان کو ڈالنی ہے۔ اب اس تمام گرین فوڈ کا جو ہے نا پانی جو ہے نا وہ ہم نے نکالنا ہے، ان کا جو یہ جو پانی جتنا بھی ہوگا یہ سارا نکال کے ایک برتن میں علیحدہ رکھ لینا ہے، اور پھر اس فوڈ کو جو ہے نا وہ آپ نے اس کو سکھانا ہے۔ سکھانے کے بعد جو ہے نا پھر آپ نے اس کو مکس کر کے دینا ہے۔ یہ دیکھیں یہ میں نے الگ کر کے چیزیں رکھ دی ہیں، یہ دیکھیں ساری چیزیں جو ہیں الگ آپ مکس کر کے بھی، یعنی کہ سارا کچھ مکس کر کے بھی ڈال سکتے ہو۔ میں نے ایک برتن میں سارا کچھ نکال کے علیحدہ کر دیا۔ اس طرح سے آپ اپنے تمام پرندوں کو جیسے آپ کو اچھا لگے ویسا آپ ڈال سکتے ہو۔ یہ دیکھیں جی میں نے اپنے برڈز کے حساب سے جو ہے الگ برتنوں میں وہ کر دیا۔ اب میں اس کو اپنے تمام کیجز کے اندر جو ہے نا آسانی سے رکھ دوں گا، اور یہ میں نے رات کے جو میں برتن سارے اٹھا لیے تھے تو اب میں ان کو ڈالوں گا۔ یہ ان کو اتنی بھوک لگی ہوگی کہ یہ منٹوں میں جو ہے نا ان کا صفایا کر دیں گے، ماشاءاللہ بڑے شوق سے کھائیں گے۔ لیں جی یہ میں رکھنے لگا ہوں اپنے جو ہے یہ بجیز کے جو کیج ہے اس میں رکھنے لگا ہوں، اور یہ دوسرا برتن جو ہے یہ میں اب رکھوں گا اپنے لو برڈ کے یہ کیجز میں۔ یہ ہو گیا جی ہمارے خمرے جو ڈو ہیں ان کے کیجز میں۔ اس کے بعد جی یہ ہمارے جو ہیں ٹیم پیرٹس ہیں ان کے کیجز میں رکھے یہ پٹھے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ماشاءاللہ کتنے شوق سے کھا رہے ہیں۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر بھی کیا کریں، آپ کی حوصلہ افزائی سے ہمیں ہمت ملتی ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔